बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, रिकॉर्ड तोड़ देने वाली बारिशों और सैलाब ने मुल्क भर में क़यामत बर्पा कर रखी है। बलूचिस्तान के बाद सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के इलाके बदतरीन तबाही से दो चार हैं। मानसून की तबाहकुन बारिशों की वजह से हलाकतों की तादाद 1000 से ऊपर जा चुकी है। वहीं पर नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक जून में मानसून शुरू होने के बाद से 20 लाख एकड़ से ज़ायद काश्त की गई फसलें तबाह हो गई हैं। 3100 किलोमीटर सड़कें तबाह हो चुकी हैं। 149 पुल बह गए हैं। तो इस सारी सूरत हाल से निमटने के लिए हमें कौमी यकजहती की ज़रूरत है। उसके लिए इन सियासतदानों को भी इकट्ठा होने की ज़रूरत है। अपनी सियासत और अपनी अनाओं को बालाए ताक रख कर मुल्की मसाइल को हल करने के लिए इन्हें एक प्लेटफॉर्म पर नज़र आना चाहिए। हम अपने प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। इससे पहले कि मैं अपने पैनलिस्ट की जानिब आऊँ, हमारे नुमाइंदा हसन रज़ा डीजे खान में मौजूद हैं और वहाँ के हवाले से इतलात हैं कि वहाँ पर पाकिस्तान की तारीख की रिकॉर्ड बारिशें हुई हैं। वहाँ की सूरत हाल जान लेते हैं। हसन, कहा जा रहा है कि इस इलाके में पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा बारिश हुई है। बारिश हो गई, अब इसके बाद ये बताइएगा यहाँ पर इंतज़ामिया आपको कितनी एक्टिव नज़र आ रही है और किस तरह से इमदादी सरगर्मियों को यहाँ पर बहाल किया गया? देखिए, ये जुलाई के महीने से ये सारा सिस्टम चला आ रहा है और उस वक्त से अगर देखा जाए तो काफ़ी सारे मामला खराब होते दिखाई दिए और इंतजामिया की जानिब से उस वक्त एक्शन लिया गया जब पानी सर से गुजर चुका था। और उसके बाद जो है हमने देखा कि इंतजामिया एक्टिव हुई। चीफ सेक्रेटरी पंजाब खुद 2 दिन यहाँ पर रहे। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जाहिद अख्तर जमान खुद यहाँ पर पहुंचे। चीफ मिनिस्टर पंजाब ने नोटिस दिया। उससे पहले जितनी भी सियासी मामला थी, सियासी चीजें थी, वो सियासी अंदाज में देखा गया। और खास तौर पे आज जब मैंने ये प्रॉपर डीजी खान और डेरा गाजी खान की दोनों जगहों पे जब मैंने विजिट किया, तोनसा और इसके साथ जो है बाकी जो जितने भी मकामात थे, तो वहाँ मैंने देखा कि जितनी भी सड़कें जो बनाई गई थी गुज़श्ता तकरीबन 2 सालों में और 1 साल के दौरान, वो तमाम की तमाम सड़कें जो अरबों रुपए की बनाई थी वो तबाह हो गई। और उनके साथ साथ जो इरिगेशन का सिस्टम बनाया गया था वो तबाह हो गया। जितने उन्होंने जो है वो जितना इरिगेशन के हवाले से इक़दाम किए थे वो खत्म हो गया, यानी कोई मटीरियल इस्तेमाल ही नहीं किया गया। और आज हमने ये देखा कि जो जिले इंतजामिया थी, पंजाब हुकूमत थी, वो भरपूर एक्टिव तो दिखाई दी, जिसमें अगर देखा जाए तो अब तक 516 जो है वो बस्तियां जो हैं वो तबाह हो चुकी हैं और जिसमें तकरीबन 43,000 से ज्यादा घर मुतासिर हुए हैं। 11 लाख से ज्यादा एकड़ जमीन मुतासिर हुई है। तकरीबन 4 लाख से ज्यादा अफराद मुतासिर हुए हैं और पंजाब हुकूमत ने वहाँ पर काम किया है। पाक फौज वहाँ पर मैंने देखी एक्टिव दिखाई दी है कि उन्होंने टेंट दिए, फूड हैम्पर दिए, खाना दिया और जो हो सका उन्होंने इक़दाम किए हैं। लेकिन जामपुर, रुजान, फजल, कच्छ, खारा, बुज़दार, इसी तरह भारती, यहाँ के जो हालात हैं ये अभी भी आउट ऑफ कंट्रोल है यहाँ पर। और खासतौर पे कोई सुलेमान के जो मामलात हैं वो 30,000 अफराद अभी भी वहाँ पर फंसे हुए हैं। मैंने खुद वहाँ का विजिट किया है और अब जो है वहाँ पर इंतजामिया रिलीफ ऑपरेशन कर रही है, वहाँ पे इक़दाम किए जा रहे हैं। वहाँ पर खुद वज़ीर आला पंजाब मामला को मॉनिटर करते दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर अगर देखें तो मैंने देखा रेस्क्यू की टीमें वहाँ पर मौजूद हैं, रेस्क्यू एहलकार वहाँ पर मौजूद हैं, कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर खुद वहाँ पर जो है मैदान में मौजूद है, सेक्रेटरी खुद वहाँ पर मौजूद है। ये चीजें तो हैं, लेकिन सवाल ये था कि जब तकरीबन 1.5 माह पहले जब ये हालात खराब हुए तो उस टाइम क्यों एक्शन नहीं लिया गया? और उससे पहले जब उनको अंदाजा था कि ये हालात इस हद तक खराब होते दिखाई दे रहे हैं, तो उससे पहले पिछली हुकूमतों ने बरवक्त ये पॉलिसी क्यों नहीं बनाई? बरवक्त इक़दाम कर लिए जाते तो इतने नुकसान से बचा जा सकता था। आप कह रहे हैं कि होश तब आया जब पानी सर से गुजरा, लेकिन इस वक्त इंतजामिया आपको यहाँ पर एक्टिव नजर आ रही है। मेडिकल कैंप्स के हवाले से भी बताइएगा, वो भी यहाँ पर कायम किए गए, क्योंकि सुनने में आ रहा है कि जो इलाके सैलाब ज़दा हैं वहाँ पर अब वबाई अमराज भी फूट रहे हैं। बिल्कुल, वहाँ पे मेडिकल जो है ट्रीटमेंट के लिए मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया है, वैक्सीनेशन की जा रही है, लाइफ स्टॉक का सिस्टम भी मौजूद है। इसी तरह बाकी जो दीगर अमराज हैं उसके वाले से इलाज मुआवजे के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। मैंने यहाँ पे देखा बेशुमार किस्म के यहाँ पर जो हमने जो है वो बीमारियां जन्म होते लेते, खास तौर पे जुकाम की बहुत सारी बीमारियां थी जिसके लिए जो है पहले तो बहुत सारी शिकायत आती रही, फिर उसके बाद जो है इक़दाम किए गए। इसी तरह ओपीडी का सिस्टम जो है मुतअद्दिद जगहों पे जो है वो इंस्टॉल किया गया, उससे पहले कहीं नहीं था। ये जब मैंने चीफ सेक्रेटरी पंजाब को भी जो है आज जब मेरा राब्ता हुआ तो उन्होंने ये कहा कि बिल्कुल दुरुस्त है कि पहले इक़दाम नहीं किए थे, हमने तकरीबन 1 हफ्ते में भरपूर तरीके से इक़दाम किए हैं। बेशुमार बीमारियां थी जिसके वाले से बहुत सारी शिकायत थी, उसके वाले से इक़दाम किए जा रहे हैं और खासतौर पर जानवरों के लिए
यहाँ पे वैक्सीनेशन का निजाम रखा गया है, पहले वो नहीं होता था। और आज जी हसन, सिस्टम का और सबसे बड़ा जो है वो रेला मैंने देखा है, तो जो पूरा 2010 से लेके अब तक तकरीबन सबसे बड़ा जो है वो सैलाबी रेला था। आप कह रहे हैं कि अब तक का सबसे बड़ा ये सैलाबी रैला था। बहुत शुक्रिया, हमारे नुमाइंदा हसन रजा हमें अपडेट कर रहे थे। और के पहले तो इंतजामिया को होश नहीं था, लेकिन अब चूंकि एक हफ्ते से इंतजामिया भी यहाँ पर एक्टिव नजर आ रही है और मेडिकल कैंप्स भी कायम किए गए हैं। साद रसूल साहब, आपकी जानिब आएंगे। सभी इस वक्त कौमी यकजहती की बात कर रहे हैं। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने भी अपनी कारकुनान से भी अपील की है, तमाम सियासतदानों से अपील की है कि जाती अनाओं और रंजिशों को पसे पुश्त डालकर इस साहने से, इस अलमी से निमटने के लिए हम एक हो जाएं। जी बिल्कुल, देखिए अपील्स तो पॉलिटिशियंस पहले भी इस तरह के मामलात के अंदर करते रहे हैं। जब भी हम किसी इस तरह के किसी भी ख्वाह वो नेचुरल डिज़ास्टर हो या कोविड हो या दीगर चीज़ें हों, उसमें ये ज़बानी जमा खर्च तो हर बंदा अपील करता है कि हर बंदे का एक कंसर्न का स्टेटमेंट भी आ जाता है। हर बंदा कहता है जी सबको मिल बैठ के यकजहती से इस पे काम करना चाहिए। पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत जो है वो ज़बानी जमा खर्च की या ज़बानी बयानात की नहीं है। पाकिस्तान को ज़रूरत रिसोर्सेज की है। हमारी बड़ी बड़ी सियासी जमातें जो कि हर डिस्ट्रिक्ट, हर ज़िले, हर काउंसिल के अंदर मौजूद हैं, उनको चाहिए कि अपनी जो तंजीमें हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी, जिनकी हर डिस्ट्रिक्ट लोअर लेवल तक तंजीमें हैं, उनको चाहिए कि वो उनको किसी तरीके से मोबिलाइज़ करें, लोगों को इकट्ठा करें, लोगों को दूसरों की हेल्प करने की मदद करने तक पहुँचाएँ। और इससे भी ज़्यादा जो रिसोर्सेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज हमने चाहिए, हमने कल के प्रोग्राम में भी इस पे बात की। मैंने थोड़ी सी गुजारिश की कि हम अरबों रुपया, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ अरबों रुपया एक एक हल्के के ऊपर लगा देती हैं। अपने प्राइवेट वसाइल से पॉलिटिशियंस लगाते हैं इलेक्शन जीतने के लिए। 2 अरब रुपया कहा जाता है कि 222 NA 222 के बाई इलेक्शन के ऊपर लगा। तो अगर इस तरह की कोई मदद हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ कर सकें तो ज़्यादा मुनासिब होगी। ये ज़बानी जमा खर्च तो पहले भी होता रहा, इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। ठीक है साद रसूल साहब, आपका पॉइंट आ गया। आप कह रहे हैं कि ज़बानी जमा खर्च से कुछ भी नहीं होगा। आदिल वड़ाई साहब, इसके लिए हमें रिसोर्सेज की ज़रूरत है। ये भी कहा जा रहा है कि वो इलाके जो 3 महीने पहले तक खुश्क साली का शिकार थे, अब उन्हीं इलाकों में बदतरीन सैलाब आया है। एक मामला उठाया जा रहा है आबी ज़खायर की कमी का, कि उसकी वजह से हम इस सूरत हाल से 2-4 हो रहे हैं। जी बिल्कुल, प्लानिंग तो हमने वाटर के हवाले से कभी हमने की ही नहीं है। जब भी कोई डैमों की बात हुई है, इसको हमने पॉलिटिसाइज किया है। आज जिन शहरों के बासी डूबे हुए हैं, इनके रहनुमा और इनके लोग कहा करते थे कि अगर फलां डैम बन गया तो हम डूब जाएंगे। तो हमारे सिर्फ सियासतदानों का ही है, इसमें कसूर नहीं है। जो मुतलका इदारे हैं उन्होंने अपना काम नहीं किया, ना लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ बनाई, ना शॉर्ट टर्म पॉलिसीज़ बनाई। लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ कब बननी थी? 2010 का सैलाब आया, उससे हमने जो कमियां थीं, कोताहियां थीं, उसके बाद जो रिकमेंडेशंस आई, उससे हमने सीखना था, उनको इम्प्लीमेंट करना था। हमने कई जगहों पर वाटर रिजर्वायर बनाने थे और कई जगहों पर हमने चेक डैम बनाने थे जो बलोचिस्तान में बनने थे। और बहुत सी जगहों पर जहां रिकमेंडेशंस थी कि पानी की डाइवर्जेंस बनानी थी, वो नहीं बनाई। हम तमाशा देखते रहे, हम एक और आफत का इंतजार करते रहे। अब ये आफत आ गई है। वैसे दुनिया भर में आफत आती हैं, लेकिन दुनिया भर में कभी इस तरह से नहीं हुआ कि जिस तरह से हमने किया है। कोई प्लानिंग नहीं की। इसमें क्या हो सकता था? इसमें जानी नुकसान मिनिमाइज किया जा सकता था। 1000 से ज्यादा जानें बचाई जा सकती थी। ये जो 8 लाख मवेशी जाया हो गए, इनको बचाया जा सकता था। ये जो फसलों को नुकसान पहुंचा है, इसको कम किया जा सकता था। वो डाइवर्जेंस नहीं बनी। वो जो जब एक चीफ जस्टिस साहब ने डैम के हवाले से फंड्स इकट्ठे करने शुरू किए, उसको भी पॉलिटिसाइज कर दिया गया। और उसके बाद फिर यही कुछ होना था। और हम हर मर्तबा किसी भी आफत के आने का इंतजार करते हैं, उससे पहले हमने इंतजाम कुछ नहीं किया होता। जहां पर शॉर्ट टर्म हमने काम करना था, ये कोई जून में प्रेडिक्शन नहीं आई थी, ये फोरकास्ट फरवरी में आ चुकी थी। आलमी इदारे ये कह रहे थे कि पाकिस्तान में इस मर्तबा 95% इस बात के इम्कानात थे कि पाकिस्तान में इस मर्तबा मानसून जो है वो बहुत खतरनाक होगा। 6 महीने में हम उस आबादी को इवैक्यूएट करने का कोई प्लान नहीं बना सके।
جو دریاؤں کے کنارے پہ تھی اور جو پانی کے گزرگاہوں کے قریب تھی، تو کوئی پلان نہیں تھا. آفت آ گئی، اس کے بعد ہم میدان میں اترے ہیں. اچھا جب ہم میدان میں اتر گئے ہیں عمر رباب، یہ بڑی اہم بات ہے، اس کے بعد ہم کیا کر رہے ہیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. اب تباہی تو جو ہونی تھی وہ ہو گئی، اب ہم نے جانا تھا ریہیبلیٹیشن پر. اب ریہیبلیٹیشن میں اب یہ دیکھیں کہ اس وقت جو اے پی سی بلائی جا رہی ہے، اے پی سی کل 3 بجے ہوگی ایوان وزیر اعظم میں. اس اے پی سی کے اندر سب سے بڑا سٹیک ہولڈر 2 صوبوں کی حکومت ہے، جہاں پر جس پارٹی کی اس کو مدعو نہیں کیا گیا. ہماری کچھ حکومتی لوگوں سے بھی بات ہوئی اب سے کچھ دیر پہلے، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بھی بات ہوئی. ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ نون لیگ کے جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے کہ بلایا گیا ہے نہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کنفرم کر رہے ہیں ہمیں نہیں بلایا گیا. ریہیبلیٹیشن آپ نے صوبوں کی مدد کے بغیر کیسے کرنی ہے؟ اور صوبوں میں پنجاب میں، جنوبی پنجاب میں جو تباہی ہوئی ہے اور کے پی میں جو بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے، اس اے پی سی میں اگر پاکستان تحریک انصاف کی شمولیت نہیں ہے، شرکت نہیں ہے، تو آپ کیسے کریں گے؟ ایک اور اہم معاملے پہ آپ کی اجازت سے میں بات کرنا چاہوں گا. آپ سے کچھ دیر پہلے میاں نواز شریف صاحب نے خطاب کیا ہے. اب میاں نواز شریف صاحب کا جو خطاب ہے، یہ قوم کو تو یہی پتا تھا کہ کوئی عدالت کی یا کوئی پیمرا کی کوئی پابندی تھی، اس بارے میں ابہام تھا. کیوں؟ ظاہر ہے ایک کیس میں وہ باہر ہیں اور وہ جو ہیں اس کیس میں عدالت کو وہ مطلوب ہیں. اس میں میاں نواز شریف صاحب کا خطاب ہوتا ہے، اور ایک ایسے وقت میں عمران خان کے لائیو خطاب پر پابندی ہے. وہ کل ٹیلی فون کرنے جا رہے ہیں، ایک بڑی تعداد لوگوں کی ظاہر ہے. اس کے لیے انہوں نے بھی درخواست دائر کرنے کا سوچ رکھا ہے کہ تمام ٹیلی ویژن پر وہ لائیو میراتھن دکھائی جائے. درخواست دائر کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے اینڈ پہ 2 بلنڈر سیاسی طور پر ہوئے ہیں. ایک، اتنے بڑے سٹیک ہولڈر پاکستان تحریک انصاف کو اے پی سی میں مدعو نہیں کیا گیا. جی عدیل بڑائی صاحب، دوسری جانب ایسے موقع پر جب چیزوں میں کنٹروورسی بن رہی ہے اور ایک اہم نیشنل ڈیزاسٹر میں ہم نے اس معاملے پہ اس کو ہینڈل کرنا ہے، اور دوسری جانب ایک نئی کنٹروورسی سامنے آ جائے گی آج اور کل میں کہ دیکھیں جی یہاں پر میاں نواز شریف کا لائیو خطاب دکھانے پر پابندی تھی، دکھا دیا گیا، اور دوسری جانب جو ہیں وہ عمران خان جب کل ٹیلی فون کرنے جا رہے ہیں. تو اس سیاسی معاملات ایک اہم معاملات کو متاثر کر رہے ہیں. جب عوام سفر کر رہی ہے تو الٹیمیٹلی عوام نہیں سفر کرنا، اور یہ سیاستدان اپنی سیاست کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے عدیل بڑائی صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا. یہی پوائنٹ لے کے سعد رسول صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. سعد رسول صاحب، ایک طرف حکومت اے پی سی کر رہی ہے لیکن اس میں تحریک انصاف کو مدعو نہیں کیا گیا، انہیں بھی اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے. دوسری طرف آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کو بھی جلسوں کی سیاست سے بالاتر ہو کر سوچنا چاہیے اور یہ جو جلسوں کی سیریز ہیں انہیں وہ منسوخ کر دیں؟ بالکل منسوخ کر دیں، لیکن رباب ہم یہی پروگرام کرتے تھے اب سے سال ایک پہلے، اور جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی تو آپ یہ اس بات پہ سٹریس کرتی تھیں کہ حکومت کا کام ہے کہ ساری پارٹیز کو اکٹھے کریں، حکومت کا کام ہے کہ وہ سب سے پہلے چیزیں لیں. تو اس وقت بھی آپ اس بات پہ مہربانی کر کے سٹریس کریں کہ یہ کام حکومت کا ہے کہ وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اور اپوزیشن کو، جو کہ پی ٹی آئی بھی جس میں شامل ہے، ان کو اکٹھا کرے. میں نے کہا کہ انہیں نظر ثانی کی ضرورت ہے. اس وقت اپنے سیاسی چیزوں کو، حکومت کو اس وقت اپنی سیاسی چیزوں کو پس پشت رکھ کے تو اس نیشنل ایمرجنسی کی طرف دیکھنا چاہیے. جو عدیل بڑائی صاحب نے جو شروع میں بات کی، میں ذرا اس پہ گزارش کرتا چلوں کہ یہ دیامیر بھاشا ڈیم والی بات جو ہے، یہ اس کے اوپر نہ صرف کہ جب ثاقب نثار صاحب نے اس کے اوپر کچھ کارروائی کی تو نہ صرف کہ ان کا مذاق اڑایا گیا اور کہا گیا کہ یہ سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے اور یہ کون ہوتے ہیں، اور بلکہ اس سے تھوڑا عرصہ پہلے 2017 میں جب نواز شریف صاحب کی حکومت چل رہی تھی تو دیامیر بھاشا ڈیم کے پروپوزل کو 2035 تک کے لیے ڈیلے کر دیا گیا تھا. نواز صاحب نے اپنی کابینہ میں ایک فیصلہ کیا، ساری اخباروں نے اس کو کور کیا. میں کیونکہ دیامیر بھاشا کے کیس کے اندر سپریم کورٹ میں کاؤنسل ہوں تو ہم نے وہ سپریم کورٹ کے اندر بھی چیز پریزنٹ کی کہ نون لیگ کی گورنمنٹ نے کہا کہ 2035 تک اس ڈیم کو بننے کی کوئی ضرورت نہیں، ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے اس طرح کے ڈیمز کو بنانے کی. ہم یہ ادھر ادھر کی دیگر پیٹرولیم اور دیگر چیزوں سے، ایل این جی سے، ادھر ادھر سے ہم یہ بجلی اپنی پوری کریں گے. اگر اس طرح کی چیزیں ذہن میں، اگر اس طرح کی پالیسیز رکھی جائیں گی تو یہی حال ہوگا. یہ لانگ ٹرم پلاننگ کی یہاں پہ ضرورت ہے، کسی شارٹ ٹرم پلاننگ کی وجہ سے یہ سسٹم اس طرح ٹھیک نہیں ہو سکتا. بالکل. سعد رسول صاحب، آپ ہی کی اجازت سے ایک ضمنی سوال کہ ٹویٹر پر بھی صارفین اب یہ سوال اٹھا رہے ہیں، حکومت پر، اپوزیشن پر تنقید کر رہے ہیں کہ جناب آپ جسے آفت کہہ رہے ہیں اسے مس مینجمنٹ کہا جاتا ہے مہذب دنیا میں.
बिल्कुल इसे मिस मैनेजमेंट कहा जाना चाहिए। देखिए पानी बारिश ज़्यादा हुई, तमाम एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा हुई, इसका तो कोई कुछ नहीं कर सकता। आफात आती भी हैं, आफात होती भी हैं, बारिशें ज़्यादा भी हो सकती हैं, इसके अंदर कोई मसला नहीं। कभी कभी दुनिया की तमाम जगहों पे, अमेरिका जैसे बड़े बड़े ममालिक के अंदर जहाँ पे वसाइल की कोई कमी नहीं है, जब हरिकेन कटरीना और इस तरह की चीज़ें आती हैं तो वहाँ पे भी आफात का इमरजेंसी सिस्टम ऑपरेटिव होता है। लेकिन जब भी इस तरह की कोई आफत आती है तो अगले साल की, अगले दिहाई की कोई प्लानिंग की जाती है। जहाँ पे हम बाय द वे मैनेजमेंट की तनकीद कर रहे हैं, गवर्नेंस की तनकीद कर रहे हैं, वहाँ पे हमें कुछ लोगों की तारीफ भी करनी चाहिए। पाकिस्तान की जो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है जी, NDMA, उसकी तारीफ करनी चाहिए। NDMA ने ना सिर्फ के कोविड के अंदर बड़ा ज़बरदस्त कारकर्दगी दी, बल्कि अभी जब बलूचिस्तान के अंदर आग लग गई थी तो बड़ी अच्छी कारकर्दगी दी। इस वक्त भी पाकिस्तान फ़ौज के साथ मिलके, अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलके बलूचिस्तान में, सिंध में, सदर्न पंजाब में, जहाँ जहाँ पे भी रिलीफ की ऑपरेशंस का कोई मुस्बत काम हो रहा है, उसके अंदर NDMA का बड़ा रोल है और हमें इसको मद्देनज़र रखना चाहिए। बिल्कुल। वो लोग जो इसमें अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं, अपना काम सही तरीके से कर रहे हैं, चाहे वो इंतज़ामिया के हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ किसी इदारे से है, उन्हें ज़रूर सलाम पेश करना चाहिए और उनकी एफ़र्ट्स को जो है दाद भी देनी चाहिए कि वो इन पाकिस्तानियों की मदद के लिए, अपने हमवतनों की मदद के लिए आगे हैं। लेकिन अदील वड़ाई साहब, वही जो हम बात ट्विटर की कर रहे हैं कि अब हमारे सारफीन भी बड़े बाशऊर हैं, वो इन सियासतदानों से सवाल करते हैं कि जनाब आपका काम था इन सारी सिचुएशन को, इन सारी सूरत हाल को मैनेज करना, और अब आप इसे आजमाइश कह रहे हैं। ये आजमाइश नहीं है बल्कि मिस मैनेजमेंट है। देखिए, मैं समझता हूं कि इसमें सियासतदानों ने पॉलिसी मेकिंग में, लेजिस्लेशन में अपना किरदार अदा करना था, लेकिन जो इदारे पहले से मौजूद हैं, जिनके करने के काम हैं, उन्होंने भी अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं की, उन्होंने भी अपना काम नहीं किया। इस वक्त क्या सूरत हाल है? इस वक्त एक इदारा दूसरे को कह रहा है जी इसने हमें फोरकास्ट जो है वो वक्त पे नहीं बताई, हम पहले ये काम कर लेते, दूसरा किसी और को मोर्द इल्ज़ाम ठहरा रहा है। हकीकत बात तो ये है कि हमें अपने गिरेबान में अब झांकना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि क्या हमने अपनी अपनी जिम्मेदारियां पूरी की हैं, हमने अपनी कैपेसिटी नहीं बढ़ाई। इतने बरसों से हम क्यों हर मर्तबा इंतजार करते रहते हैं कि जब सर पे आंच पड़ेगी तो हम कुछ करेंगे, और जबकि सबसे ज्यादा हम वल्नरेबल हैं इस मामले पे, क्लाइमेट चेंज के मामले पे, जो दुनिया के सबसे ज्यादा वल्नरेबल ममालिक हैं, फिर भी हम ये भूल जाएंगे। हम ये देख लीजिएगा, एक महीने बाद भूल जाएंगे। कोई इस पे ना कैपेसिटी बिल्डिंग होगी, ना कोई पॉलिसी बनेगी, और अगर कोई अच्छा काम करने लगेगा उसको पॉलिटिसाइज कर दिया जाएगा, जिस तरह साकिब निसार साहब ने किया था। वो जो फंड्स वाला मामला था, मजाक बन गया था उनका। तो हमारे जो इदारे हैं, इवन अभी भी रेस्क्यू का जो काम किया जा रहा है, ये जो कैपेसिटी है उससे ज्यादा बढ़ के कोशिश की जा रही है, लेकिन ये इतने बड़े पैमाने पर डिजास्टर है कि अभी ये बहुत महदूद है इसको देखा जाए। उसमें पाक आर्मी का मैं यहां जिक्र करना चाहूंगा कि इस वक्त बहुत से सियाह जो हैं वो सवात में फंसे हुए थे, गैर मुल्की सियाह भी थे, जो मौसम की खराबी के बावजूद जहां पे रिकमेंड किया जाता है कि वहां पर हेलीकॉप्टर जो है वो ना लेके जाया जाए, इसके बावजूद पाकिस्तान आर्मी के जो एविएशन के जो लोग हैं उन्होंने ये रिस्क लेते हुए उन सियाहों को निकाला और वहां फंसे पाकिस्तानियों को निकाला। तो आर्मी की जो रिलीफ ऑपरेशन है उस पे उनको भी दाद देनी चाहिए। ठीक है, तस्वीर का ये एक रुख था जिस पर बात हुई। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो इस सारी सूरत हाल के दूसरे रुख पर बात करेंगे कि जब सैलाब ये सारी तबाहकारियां छोड़ जाएगा तो उससे निपटेंगे किस तरह। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान इस वक्त मुश्किल सूरत हाल से दो चार है। मुल्क में बदतरीन सैलाब है, हमारी मईशत IMF के प्रोग्राम के गिर्द घूम रही है, महंगाई पहले ही तारीखी बुलंदी पर है, इसके साथ साथ आने वाले वक्तों में हमें ग़िज़ाई किल्लत का सामना भी करना पड़ सकता है। इस सारी सूरत हाल से हुकूमत कैसे निपटेगी, वे आउट क्या है, ये जानने के लिए अपने पैनलिस्ट की माहिराना राय लेंगे। साद रसूल साहब, आपके जानिब आएंगे। आप बताइएगा 1, 2, 3 ऐसी कौन सी ऑप्शंस हो सकती हैं जिन पर अमल दरामद करते हुए अभी मुस्तकबिल में हमें जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है उससे हम निमट सकते हैं। फसलें आपने देखा हमारी तबाह हो गई हैं, उसकी वजह से ग़िज़ाई किल्लत भी हमें उसका भी सामना हो सकता है।
دیکھیے آپ کے سوال کے دو بیسک پہلو تھے. ایک یہ کہ ہمیں ویسے ہی بطور ملک بطور قوم کیا چیزیں کرنی چاہیے جس کے اندر ہمیں ڈیمز بنانے چاہیے, ہمیں اپنے پانی کے وسائل کی بہتر پروٹیکشن کرنی چاہیے. ایسٹیمیٹس کہتے ہیں کہ کوئی $6-7 بلین کا پانی پاکستان ہر سال جو ہمارے دریاؤں اور جگہوں پہ آتا ہے وہ ہم ڈال دیتے ہیں سمندر کے اندر بغیر کسی انٹرپشن کے. تو ان وسائل کو ہمیں پروٹیکٹ کرنے کے لیے کچھ لانگ ٹرم پلاننگ کرنی چاہیے. جو آپ نے دوسری بات کی IMF کے پرسپیکٹو سے, میں یہ گزارش کرتا چلوں کہ ہم ابھی تک IMF کے پرسپیکٹو میں صرف ریاکشنری کام کر رہے ہیں. یعنی کہ ہم نے اس سال کا پروگرام لے لیا, یہ والی قسط ریلیز ہو گئی. ہمیں یہ فگر آؤٹ کرنا چاہیے کہ یا پاکستان کے اندر لانگ ٹرم پلاننگ یہ ہونی چاہیے کہ ہم IMF سے جان چھڑوائیں گے کیسے, چھٹکارا کیسے ملے گا. یہ کیسے ہوگا کہ ہم IMF سے ہمیشہ کے لیے علیحدہ ہو جائیں, جس کے لیے ہمیں اپنی ایکسپورٹس بڑھانی پڑیں گی, ڈالر اپنا جو ریزرو ہے اس کو بہتر کرنا پڑے گا. تو ایکسپورٹس بڑھانے, اپنی پروڈکشن بڑھانے, اپنی انڈسٹری بڑھانے, ایسی انڈسٹری جس کے تھرو ہم چیزیں بنا کے ملک سے باہر ایکسپورٹ کر سکیں, جس کی وجہ سے ہمارے پاس ملک کے اندر ڈالر آ سکیں. یہ ہماری لانگ ٹرم پلاننگ کے کچھ سوال ہیں جس کو کہ مجھے امید ہے کہ ہمارے جو اکنامک ایکسپرٹس ہیں جو اس کے اوپر تھوڑی سی لانگ ٹرم پلاننگ کریں گے, صرف ریاکٹیو پلاننگ نہیں ہوگی. اس موقع پر یہ جو صوبوں اور وفاق کے درمیان IMF کی شرائط کے حوالے سے جو یہ جھگڑا چل رہا ہے, جو خطوط ارسال کیے جا رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی اب ختم ہونا چاہیے؟ ظاہر ہے اب ہم نے قسط بھی لینی ہے, خطرے میں پڑ جائے گی اگر ہم IMF سے قسط نہ ملی تو کیسے ہمارا گزارا ہوگا؟ بالکل آپ نے درست کہا. دیکھیے صوبائی اور صوبوں کے اور وفاق کے درمیان میں جو ہمارا کوارڈینیشن کا میکنزم ہے, جو ہماری ڈسٹریبیوشن آف پاور ہے, وہ 18ویں ترمیم کے بعد سے اب تک ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ 18ویں ترمیم کے بعد کچھ بڑی اچھی چیزیں آئیں. 18ویں ترمیم کے اندر لوکل گورنمنٹ کی پاور آئی, آرٹیکل 140A کے نیچے ڈیولوشن کے بارے میں بات کی گئی, سپریم کورٹ نے اس کو سراہا, ساری دنیا نے اس کو سراہا. وہاں پہ دوسری طرف 18ویں ترمیم کے کچھ مسائل بھی ہیں. ان کے اندر مسائل اسی طرح کے ہیں کہ ہم نیشنل چیزوں پہ, وہ چیزیں جو تمام ملک کو افیکٹ کرتی ہیں, اس پہ کوارڈینیشن کیسے کریں گے. یعنی کہ ہم کیسے یہ چیز لے کے آئیں گے سامنے کہ جب ایک نیشنل ڈیزاسٹر کہیں پہ آتا ہے, خواہ وہ کووڈ ہو, خواہ وہ سیلاب ہو, خواہ وہ بارشیں ہوں, تو اس پہ صوبے اور وفاق کے درمیان میں جو میکنزم ہے کوارڈینیٹ کرنے کا, وہ کیسے آپریٹ کرے گا. اس کے اوپر کچھ تھوڑی سی زیادہ چیزیں کرنے کی میرا خیال ہے ضرورت ہے. اور پھر وہی بات عدیل وڑائی صاحب کے برڈن آتا ہے حکومت پر, وفاق پر, کہ وفاق نے اپنی تمام اکائیوں کو اکٹھے رکھنا ہے. آپ اسلام آباد میں ہیں, آپ کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں, کوئی اطلاعات آپ تک پہنچی ہیں کہ وفاق اپنے جو KPK کے جو اعتراضات ہیں انہیں دور کرنے کے لیے کچھ کام کر رہا ہے؟ جی, وفاق کی جانب سے IMF سے رابطہ کیا گیا ہے, ان کو اعتماد میں لیا گیا ہے, اور IMF کو یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ جو صوبے ہیں اور وفاق, جو معاہدہ ظاہر وفاق کے ساتھ ہونا ہوتا ہے چونکہ, لیکن اس میں صوبوں کا بڑا کردار ہے, تو وہ بہت سی چیزیں انہوں نے امپلیمنٹ کرنی ہیں, تو وہ یقین دہانی کروا دی گئی ہے. IMF کی طرف سے بڑی مثبت وہاں سے سگنل ملا ہے. کل جو ہے اس بات کی بڑی امید ہے کہ کل اچھی خبر آ جائے گی. IMF کا جو پروگرام ہے یہ بحال ہوگا, اور اس کے بعد اس سے جو جڑی چیزیں تھیں, جس میں ہمارے جو بہت سے دوست ممالک تھے جن کی کنڈیشن تھی کہ IMF کا جو پروگرام ہے جب وہ بحال ہوگا ہم ان کے ڈسپلن میں آئیں گے, تو اس کے بعد پھر ان کی جانب سے بھی بہت سی جو رقم اس وقت ہمیں ضرورت ہے, ڈالرز کی ضرورت ہے, وہ ہمارے ریزروز میں آ جائے گی. لیکن اس وقت میں یہ بھی بات کرنا چاہوں گا کہ IMF کی کنڈیشنز پر تو ہم نے عمل کرنا ہے, اور اس کی وجہ سے ظاہر ہے ہم نے بھی پیٹرول پر ٹیکس بھی بڑھانا ہے, 17% تک لے جانا ہے جو اس وقت صفر ہے. لیوی جو ہے وہ بڑھانی ہے 20 روپے تک. اس کے نتیجے میں جو مہنگائی کا طوفان آنا ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن اس وقت کی جو کنڈیشن ہے راولپنڈی, اسلام آباد میں جو سیلاب کی وجہ سے ہماری فوڈ باسکٹ متاثر ہوئی ہے, اس وقت راولپنڈی اسلام آباد کی جو سبزیاں ہیں وہ 2 سے 3 گنا مہنگی ہو چکی ہیں, اور دیگر شہروں میں بھی ہم نے جو پتہ کروایا ہے یہی صورتحال ہے. پورے ملک میں یہی صورتحال ہے. پیاز کی قیمت جو ہے وہ 3-4 گنا بڑھ چکی ہے, ٹماٹر کی قیمت بڑھ چکی ہے. جو سبزیاں, جو پھل سندھ میں ہوتے تھے, KP میں جو پھل ہوتا تھا,
ان کی جو قیمتیں ہیں وہ کئی گنا بڑھنا شروع ہو گئی ہیں. اس کو دیکھنا ہوگا حکومت کو. یہ جو اگلا غذائی بحران کھڑا ہے، یعنی ایک سیلاب تو یہ آیا پانی کی صورت میں، آگے جو مہنگائی کا سیلاب ہے اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی شاید حکومت تیار ہی نہیں ہے اس کو کاؤنٹر کیسے کرنا ہے. اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے ہمیں عالمی برادری کو انگیج کرنا ہوگا. ہمیں آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور جو دیگر ادارے ہیں اور ہمارے جو شراکت دار ہیں ان سے ہمیں ریلیف لینا ہوگا قرضوں کی ادائیگی کے حوالے سے بھی. یعنی ایک جانب تو ہمیں مالی تعاون کی تو ضرورت ہے ہی اپنے دوستوں کی جانب سے، ہمیں جو غذائی اجناس کے حوالے سے پالیسی بنانی ہوگی. ہمسایہ ممالک سے ہم نے کیا چیزیں امپورٹ کرنی ہے، کیونکہ یہ جو غذائی قلت ہے خدا نہ خواستہ آنے والے دنوں میں اگر یہ سنگین ہو جاتی ہے تو اس وقت سچویشن کو ہینڈل کرنا مشکل ہوگا. اس لیے حکومت کو چاہیے اور صوبائی حکومتوں کو بھی بنیادی طور پہ اس حوالے سے کردار ادا کرنا ہوگا. لیکن اس میں مین چونکہ پالیسی وفاقی حکومت نے دینی ہے، عالمی اداروں سے اور اپنے جو ہمارے جو ممالک ہیں، دوست ممالک ہیں، ان کو اور ان فورمز کو، OIC جیسے فورم کو، اقوام متحدہ کو انگیج چونکہ وفاق نے کرنا ہے، صوبوں نے نہیں کرنا. اور ایسی صورت میں ان کو ابھی انگیج کر کے اس غذائی بحران خدا نہ خواستہ جو آگے کھڑا دستک دے رہا ہے، آگے غذائی بحران آتا جو نظر آ رہا ہے، اس سے بچنے کے لیے ابھی پالیسی بنانی ہوگی نہ صرف، بلکہ اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی امپلیمنٹیشن میں چلے جانا چاہیے. اور نہ صرف ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے جو ریزروز ہیں اس میں ڈالر کتنے آنے ہیں، بلکہ ان غذائی اجناس کی قلت کو بھی ہم نے اس کو کاؤنٹر کرنا ہے اس مسئلے کو. عدیل وڑائی صاحب، آپ نے ریلیف کی بھی بات کی کہ ہمیں اداروں سے ریلیف بھی لینا پڑے گا، عالمی اداروں سے. اس میں آپ نے IMF کا بھی ذکر کیا. تو کل ایسا ہے کہ سیلاب کی تباہ کاریوں کے حوالے سے بھی انہیں بتایا جائے کہ دیکھیں ہمیں اتنا نقصان ہوا ہے تو کچھ وہاں سے بھی ریلیف ملنے کی توقع ہے. اس پر بھی آپ کو وفاقی حکومت کوئی کام کرتی بھی نظر آ رہی ہے؟ جی، اس میں بھی بتایا یہ جا رہا ہے کہ وفاقی حکومت IMF کو بھی اور ورلڈ بینک کو بھی اور دیگر اداروں کو اس حوالے سے آگاہ کر بھی رہی ہے، اور اس میں ہمیں ریلیف ملنا بھی چاہیے. اور مجھے امید ہے کہ اس میں ریلیف مل جائے گا اگر وفاقی حکومت اس کیس کو ٹھیک طرح سے پریزنٹ کرتی ہے. اس کی ایک مثال ابھی ماضی قریب میں ہے، جب کووڈ آیا تھا تو IMF نے ہمارے بہت سے جو قرضے ہیں اور جو ورلڈ بینک کے اور جو دیگر اداروں کے اور دیگر ممالک کے وہ ری شیڈول ہو گئے تھے، اس میں ہمیں ریلیف ملا تھا. اور بہت سے اداروں نے، عالمی اداروں نے، مالیاتی اداروں نے ہماری مدد بھی کی تھی. اس وقت پاکستان کو اپنا کیس دنیا کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم اس وقت کئی فرنٹس پہ جنگ لڑ رہے ہیں. ہم معاشی میدان میں تو جنگ لڑ ہی رہے تھے، یہ قدرتی آفت آ گئی، اس میں جتنی تباہی ہوئی ہے یہ آنے والے دنوں میں سامنے نظر آئے گی. ابھی تو سندھ کے بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پر ابھی ٹی وی کا کیمرہ پہنچا ہی نہیں ہے. ابھی تو وہاں پر خدا نہ خواستہ ایسی سچویشن ہے کہ لوگوں کو دفنانے کے لیے وہاں پر جگہ نہیں ہے. تو ایسی صورت میں اتنے بڑے ڈیزاسٹر اور تباہی کے بعد اصل اسیسمنٹ تو بھی سامنے آنی ہے، اور وہ وفاقی حکومت اس وقت وہ اسیسمنٹ کر بھی رہی ہے. اور اس بڑے امپیکٹ کے حوالے سے ہمیں دنیا کے سامنے یہ رکھنا ہوگا یہ کیس، اور عالمی دنیا کا آنا اس وقت بہت ضروری ہے. اگر وہ مدد کو نہیں خدا نخواستہ آتے تو آگے غذائی اجناس کی قلت کا معاملہ تو ہے ہی ہے. ویسے ہی جو رشیا اور یوکرین کی جنگ کی وجہ سے بڑا امپیکٹ دنیا بھر میں آیا، اس کا امپیکٹ جو ہے عالمی مارکیٹ کا ہمارے اوپر فوڈ باسکٹ پہ آ چکا تھا. اب جو چونکہ ہم خود ایک ڈیزاسٹر کا سامنا کر رہے ہیں، اس ڈیزاسٹر کا سامنا جو ہم کر رہے ہیں اس کے بعد ایک اور خدا نخواستہ ڈیزاسٹر سامنے ہے. اس کو میں سمجھتا ہوں اسے نمٹنے کے لیے ابھی سے سوچنا ہوگا. اب پانی تو دریاؤں سے اتر رہا ہے، اب سیلاب الحمدللہ پانی کا جو آج کی فلڈ کمیشن کی رپورٹ ہے وہ اب نیچے آ رہا ہے. لیکن اب اس تباہی کی اسیسمنٹ کر کے جلد از جلد ہمیں IMF اور ورلڈ بینک سے اور دیگر اداروں سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے. بالکل رجوع کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں ان سے ریلیف لینے کی ضرورت ہے. سعد رسول صاحب، انہی مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومتی سطح پر دیکھیں تو کل APC ہونے جا رہی ہے جس میں حکومتی اتحادی جماعتیں شامل ہوں گی، لیکن تحریک انصاف نہیں ہوگی. دوسری جانب سابق وزیر اعظم عمران خان بھی ٹیلی تھون کا کل آغاز کریں گے، فنڈ ریزنگ کے لیے وہ عوام سے اپیل کریں گے. دو بڑی جماعتیں الگ الگ پلیٹ فارم سے عوام کے سامنے جو ہے مسائل رکھیں گی ملکی. دیکھیے، پہلی والی بات کو APC تو کہنا نہیں چاہیے، ہمیں کہنا یہ چاہیے کہ کل PDM کا اجلاس ہو رہا ہے. آپ PDM کے اجلاس کو اگر تو APC کہا نہیں جا سکتا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان صاحب کے جب وہ حکومت میں آئے تھے
जी। तो उनके खिलाफ एक इत्तेहाद बना था जिसको शुरू में सब लोगों ने APC कहा कि जी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसके अंदर अपोजिशन की तमाम जमातें शामिल होंगी। फिर उसमें से 2 निकल गई, फिर 1 निकल गई, फिर 3 निकल गई, करते करते वो 11-12 जमातें जो PDM का हिस्सा हैं उनका इजलास हो रहा। तो PDM का इजलास तो पिछले हफ्ते भी हो रहा था। PDM के इजलास के लोग तो 2 दिन पहले भी इकट्ठे हुए थे, 4 दिन पहले भी इकट्ठे हुए थे, 10 दिन पहले भी इकट्ठे हुए थे। तो इसको मेरा ख्याल है कि ये इज्जत शायद नहीं बख्शनी चाहिए कि ये APC है। APC की पाकिस्तान में बड़ी तारीख रही है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंसेस पाकिस्तान के अंदर जब बुलाई गई हैं। जी साद साहब, अदील वड़ाई साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? जी साद साहब कदा कलामी की मदद। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आप ये नहीं समझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी ऐसा माहौल पैदा कर दिया है? वो भी तो बैठने के लिए तैयार नहीं है। वो सिर्फ शहबाज गिल साहब के मामले पर बैठने के लिए तैयार थे कि उनके लोग जो हैं बैठें और रिपोर्ट तैयार करें, वो मान ली जाएगी। लेकिन ना इंतखाबी इस्लाहात पर बैठने का वो कहते हैं, लेकिन कहते हैं पहले इलेक्शन का अनाउंस करें। बाकी वो किसी मामले पे बैठने के लिए तैयार नहीं होते। लेकिन मैं समझता हूँ कि हुकूमत को फिर भी ये बड़े दिल का मुजाहरा करना चाहिए था, उन्हें इनवाइट करना चाहिए था। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी तो इसमें आप जिम्मेदारी नहीं समझते? बिल्कुल अदील साहब, आपने दुरुस्त फरमाया। हुकूमत को चाहिए कि सबको बुलाएं और PTI को चाहिए कि वो उसको रिस्पॉन्ड करें। लेकिन अगर आप सियासी कशमकश को एक तरफ रख भी दें, अगर आप ये समझें कि इनका सियासी आपस में बैठने को तैयार नहीं है, तो हमें इनको सियासत में आपस में बिठाने की ज़रूरत भी कोई नहीं है। PTI का और PDM की जो सिर्फ कोऑर्डिनेशन हमें चाहिए वो सूबाई वसाइल और वफाकी पॉलिसी की कोऑर्डिनेशन चाहिए। हम नहीं नेसेसरली चाहते कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ किसी एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे बैठें जहाँ पे उनमें आपस में मुशावरत हो, दीगर चीज़ें हों। इस वक्त इस पर्टिकुलर जो डिज़ास्टर है ये सैलाब का, इसके लिए जो ज़रूरी बात है वो ये है कि जो KP के अंदर हो रहा है, वफाक ये फाइनेंस की पॉलिसीज़ के लिए कि वफाक एक चीज़ डिसाइड करे और सूबे उसको प्रॉपर्ली इम्प्लीमेंट ना कर सकें या कोई अपोजिट पॉलिसी ले लें, इस चीज़ से हम बचना चाहते हैं। वरना आपस में नहीं बैठना चाहते तो एक साइड अपनी सियासत करती रहे, एक साइड अपनी सियासत करती रहे। लेकिन जहाँ पे मुल्क का मफाद है कि सैलाब को कैसे डील करेंगे सूबाई सतह पे और वफाकी सतह पे, हम इस हद तक आपस के अंदर इन पॉलिटिकल जमातों को इकट्ठा देखना ठीक है, आप कह रहे हैं कि वो मामला जिनमें मुल्की मफाद शामिल है, कम के लिए इन सियासतदानों को इकट्ठा हो जाना चाहिए। इसके साथ ही ब्रेक की जाने बढ़े, वापस आएंगे, मजीद बात करेंगे। हमारे साथ वेलकम बैक नाज़रीन। हाई वोल्टेज मैच की बात करते हैं। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मैच जारी है और अब तक पाकिस्तान कुछ प्रेशर में नज़र आ रहा है, लेकिन हमारी तमाम तर दुआएं पाकिस्तानी टीम के साथ हैं कि वो आज का मैच जीत जाएं। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपसे मुलाकात होगी फिर। अल्लाह ने के बान।